गांव के मौलवी साहब ने किसी चोर को मस्जिद में पनाह दे दी। सुबह हुई तो मौलवी साहब क्या देखते हैं कि चोर मौलवी साहब के सामान के साथ साथ मस्जिद की टूटियां, पंखे, लाउडस्पीकर और जाय नमाज भी ले गया। मौलवी साहब ने उस वक्त चोर को बद्दुआएं देना शुरू कर दी और वो आज तक उसे बुरा भला कह रहे हैं। लेकिन सवाल ये है, कसूर किसका था, चोर का या मौलवी साहब का? आप भी यकीनन चोर को ही बुरा भला कहेंगे, लेकिन असल जिम्मेदार मौलवी साहब थे। ये जानते थे ये जाना पहचाना चोर है, ये चोरी के जुर्म में जेल भी भुगत चुका है, लेकिन ये उसके बावजूद उस पर एतबार कर बैठे। लिहाजा गलती मौलवी साहब की थी। ये भूल गए थे कि इंसान अपनी फितरत और पसे मंजर नहीं बदलता। अफगान भी सदियों से ऐसे हैं। ये आज के एहसान फरामोश नहीं, ये हजारों साल से तारीख की गुजरगाह पर बैठे हैं। माजी में जब भी अगर कोई हिंदुस्तान जाता था तो उसे अफगानों की सरजमीन से गुजर कर जाना पड़ता था, और अगर कभी कोई हिंदुस्तानी दो तिहाई दुनिया से मिलना चाहता था तो उसे भी अफगानिस्तान के दरवाजे पर दस्तक देना पड़ती थी। अफगान खुद भी वॉरियर थे। तारीख के हर दौर में उनका कोई ना कोई मैदान जंग रहा। ये ईरान के इलाकों पर हमला करते थे, उज़्बकों का मुकाबला करते थे, या फिर हिंदुस्तान में दाखिल होकर तबाही मचा देते थे। हिंदुस्तान उनके लिए आसान शिकार होता था। ये दर्रा खैबर पार करते और पानीपत तक उन्हें किसी मज़ाहमत का सामना नहीं करना पड़ता था। ये अगर पानीपत की जंग जीत जाते थे तो दिल्ली की ईंट से ईंट बजाकर वापस चले जाते थे, और अगर जंग हार जाते थे तो ये भी ठीक ठाक माल समेट कर वापस लौट जाते और साल दो साल बाद ज्यादा ताकत से हमलावर हो जाते। इस जमाने में मानसून हिंदुस्तान का सबसे बड़ा डिफेंस था। बरसात में हिंदुस्तान के तमाम दरिया भर जाते थे और जमीनें दलदली हो जाती थी, चुनाचे फौजों की मूवमेंट रुक जाती थी। दूसरा, बरसात में हिंदुस्तान में मलेरिया और इसहाल की वबा फूट पड़ती थी, जिससे धड़ाधड़ फौजी मरने लगते थे। अमीर तैमूर ने 1398 में हिंदुस्तान पर हमला किया। उसकी आधी फौज दिल्ली के सामने इसहाल की वजह से मर गई। उसे हिंदुस्तान से भागना पड़ गया और इसके बाद उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा। अफगान पहाड़ी इलाकों के रहने वाले हैं, उनसे हिंदुस्तान की गर्मी बर्दाश्त नहीं होती थी। चुनाचे ये बहार के मौसम में आते थे, जी भर कर लूटते थे और बरसात से पहले अटक का पुल पार कर जाते थे। मैं आपको यहाँ ये भी बताता चलूं कि अफगान हिंदुस्तान और हिंदुओं से सख्त नफरत करते थे। आज भी अफगानी जुबान में हिंदू का बच्चा ठीक ठाक गाली है। ये जब भी किसी से नाराज होते हैं तो उसे हिंदू का बच्चा या हिंदू कह देते हैं। ये खुद को बहादुर और ईमानदार साबित करने के लिए ये भी कहते हैं, मैं कोई हिंदू का बच्चा नहीं। लिहाजा उनकी असल लड़ाई भारत के साथ थी, लेकिन हमने बदकिस्मती से उसका रुख अपनी तरफ मोड़ दिया, और इसमें कहीं ना कहीं हमारी भी गलती है। हमारी सफारती अप्रोच गलत है। हम हमेशा हिंदुस्तान की ऑपोजिशन को सपोर्ट करते हैं, जबकि इंडिया अफगानिस्तान की हर हुकूमत को मान लेता है और उनके साथ ताल्लुकात इस्तवार कर लेता है। जाहिर शाह के दौर में हम मोहम्मद दाऊद को सपोर्ट करते रहे, जबकि भारत जाहिर शाह के साथ था। इस जमाने में तमाम अफगान सिनेमाओं में भारतीय फिल्में चलती थीं और हिंदू और सिख अफगानिस्तान के बड़े ताजर होते थे। दाऊद खान ने जाहिर शाह का तख्ता उल्टा तो हमने जाहिर शाह के साथ ताल्लुकात इस्तवार कर लिए, जबकि इंडिया दाऊद के साथ खड़ा हो गया। रूस आया तो हम मुजाहिदीन के साथी बन गए। हमने उन्हें रकम, ट्रेनिंग और अपने नौजवान तक दे दिए, जबकि इंडिया सोवियत के साथ खड़ा हो गया। रूस के बाद मुजाहिदीन की हुकूमतें बनने लगी तो हमने तालिबान तख्लीक कर दिए, जबकि इंडिया ने अपने दरवाजे मुजाहिदीन के लिए खोल दिए। तालिबान की पहली हुकूमत आई तो हमने उनके साथ भी मत्था लगा लिया। तालिबान के बाद हामिद करज़ई और अशरफ गनी आए तो हम उनके भी मुखालिफ हो गए और तालिबान की सरपरस्ती करने लगे। और अब तालिबान इक़्तिदार में हैं तो हमने उनके मुखालफों के सर पर हाथ रखने की तैयारी कर रहे हैं। जबकि भारत में उनकी खुशी के लिए अमीर खान मत्तकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस से तमाम खवातीन रिपोर्टर्स बाहर निकाल दी। हमें अपनी ये अप्रोच भी बदलनी होगी। अफगान जिसको भी लेकर आते हैं हमें अच्छे हमसाये की तरह उसे कबूल कर लेना चाहिए। इसे पीटीआई नहीं समझना चाहिए। दूसरा, अब हमें यह भी समझ लेना चाहिए कि अफगान डीएनए मुख्तलिफ है। उसे हर दौर में मैदान जंग चाहिए। ये किसी न किसी बैरूनी ताकत से लड़ेंगे, और अगर उन्हें ये सहूलत मैसर ना हुई तो फिर ये आपस में भिड़ पड़ेंगे। लिहाजा हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम उनके लिए वो बैरूनी ताकत ना बने जिसके साथ ये मुस्तकबिल की जंग छेड़ लें। जबकि भारत इन्हीं लाइंस पर काम कर रहा है।
یہ انہیں یقین دلا رہا ہے کہ پاکستان ماضی کی یونانی، منگول، نادر شاہی، تیموری، برطانوی، روسی اور امریکی سلطنت جیسا ہے۔ تم اس کے ساتھ بھی وہی سلوک کرو جو تم نے تاریخ میں ان قوموں کے ساتھ کیا۔ ہمیں انڈیا کو یہ موقع نہیں دینا چاہیے۔ افغان اگر ہندو سے نفرت کرتے ہیں تو ہم بہت بڑے بے وقوف ہوں گے جو اس نفرت کو اپنی طرف موڑ لیں گے، اور بدقسمتی سے یہ ہو رہا ہے۔ افغانستان میں پاکستان اور پنجابی گالی بن چکے ہیں، جس کا ہمیں مستقبل میں نقصان اور بھارت کو فائدہ ہوگا۔ ہمیں اب کیا کرنا چاہیے؟ یہ اس وقت کا کھرب ڈالر کا سوال ہے۔ اس کا جواب بھارت کے ریٹائرڈ جنرل لیفٹیننٹ جنرل KGS ڈھلو نے دیا تھا۔ یہ مقبوضہ کشمیر میں انڈیا کی 15 کور کا کمانڈر رہا۔ اس نے ایک انٹرویو میں پاکستان کے بارے میں کہا، پاکستان از ناٹ اے سیریس کنٹری۔ ان کا کہنا تھا پاکستان کا ہر وزیر اعظم اقتدار کے بعد ملک سے بھاگ جاتا ہے یا پھر جیل جاتا ہے، جبکہ بھارت میں واجپئی کی حلف برداری کی تقریب میں منموہن سنگھ جاتا ہے اور نریندر مودی کی تقریب میں راہل گاندھی بھی شریک ہوتا ہے۔ پاکستانی پارٹیاں ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاتی اور ہر وزیر اعظم اقتدار کے بعد اپنی فوج کو برا بھلا کہتا ہے۔ جنرل ڈھلو ہمارا دشمن ہے، لیکن کیا اس کی بات غلط ہے؟ بدقسمتی سے اس کا جواب نہ ہے۔ یہ دشمن ہونے کے باوجود بات بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے۔ ہمیں اس پر غور کرنا ہوگا۔ ہمیں ملک میں سیاسی استحکام لانا ہوگا۔ کاش کوئی ایک شخص اپنے اقتدار کی قربانی دے کر ایسی حکومت بنا دے جو سب کے لیے قابل قبول ہو، اور اس کے بعد سیاسی انجینئرنگ مکمل طور پر بند کر دی جائے تو ملک استحکام کی راہ پر آ جائے گا۔ یہ مرحلہ شروع میں مشکل ہوگا، لیکن 5 سے 10 سال میں نظام رواں ہو جائے گا۔ دوسرا، اداروں میں ایکسٹینشن ختم ہونی چاہیے۔ یہ وہ بدعت ہے جس نے ملک کو کسی قابل نہیں چھوڑا۔ آپ بے شک اداروں کے سربراہوں کو 5 یا 10 سال کے لیے مقرر کر دیں، لیکن اس کے بعد ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے۔ اسے ہر صورت جانا چاہیے۔ اس سے بھی استحکام آئے گا، ورنہ دوسری صورت میں یہ میوزیکل چیئر چلتی رہے گی اور ہر نیا آنے والا پورے ملک کا قبلہ بدلتا رہے گا۔ آپ جنرل ضیاء الحق، جنرل مشرف کی اپروچ کا تجربہ کر لیں، آپ نقصانات کا بخوبی اندازہ کر لیں گے۔ تاہم میں فیلڈ مارشل کی ہارڈ سٹیٹ کی اپروچ سے اتفاق کرتا ہوں۔ ریاست ہر صورت میں ریاست ہونی چاہیے، اسے سخت ہونا چاہیے۔ یہ کیا تھیٹر ہے جس کا دل چاہتا ہے سڑکیں بند کر دیتا ہے اور ملک مفلوج ہو کر رہ جاتا ہے؟ یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ دوسرا، ہم پر کبھی امریکہ حملہ کر دیتا ہے، کبھی انڈیا، کبھی برادر اسلامی ملک ایران اور افغانستان۔ یہ بھی کیا تماشا ہے؟ آپ کمال دیکھیں، اب تحریک طالبان پاکستان یعنی TTP بھی اٹک کے پل تک اپنی امارات اسلامیہ بنانا چاہتی ہے، لہٰذا فوج کی اپروچ درست ہے۔ ہمیں کسی کو بھی، خواہ وہ ہمارا دوست ہے یا دشمن، پاکستان کی سرحد کی طرف دیکھنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ ہم نے انڈیا کے ساتھ بھی ٹھیک نپٹا، ہم افغانستان کو ٹھیک فکس کر رہے ہیں، اور ہم نے جنوری 2024 ایران کو بھی جواب دے کر اپنی عزت میں اضافہ کیا تھا۔ یہ اپروچ جاری رہنی چاہیے۔ دنیا میں ہمارا کوئی دوست یا دشمن نہیں ہونا چاہیے۔ جو ہماری عزت کرے گا وہ ہمارا دوست ہوگا، اور جو ہمیں کمزور یا بھکاری سمجھنے لگے گا اس کے ساتھ وہی سلوک ہونا چاہیے جو ہم اس وقت کر رہے ہیں۔ اور آخری درخواست، خدا کے لیے اپنے آپ کو معاشی طور پر مضبوط کریں، مانگنا تاگنا بند کریں۔ ہم 25 کروڑ لوگ ہیں۔ آپ قوم کو ہنر مند بنائیں۔ پورے ملک میں کوئی شخص بے ہنر نہیں ہونا چاہیے۔ قوم کو اپنے وسائل میں زندہ رہنا بھی سکھائیں، اور ریاستی اداروں میں کرپشن اور لیکیج بھی ختم کریں۔ ہم پھر قوم بنیں گے۔ پاکستان کو اب خود کو سیریس ملک ثابت کرنا ہوگا، ورنہ ہم باہر اور اندر دونوں جگہوں سے مار کھاتے رہیں گے۔ شکریہ۔